माह रबीउल अव्वल सरकार दो आलम खातमुल मुरसलीन सैयदुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना है और इस मुबारक महीने के आगाज़ के साथ ही अल्लाह ताला की जानिब से मुसलमानान आलम पर रहमतों का नज़ूल भी शुरू हो चुका है। और इमाम काबा शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस ने यकम रबीउल अव्वल के दिन मुसलमानान आलम को एक ऐसी खुशखबरी सुनाई कि तमाम लोगों के दिल खुशी से झूम उठे। हम सबकी आज की वीडियो में ये खुशकुन बात इमाम काबा शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस ही की आवाज़ में और उनके अल्फाज में आप तक पहुँचाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि हरमैन शरीफैन से रिलेटेड तमाम खबरें आप तक हर वक्त और बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, यकीनन आपके इल्म में है कि कोरोना वायरस के सबब वक्ती तौर पर उम्रे को मुअत्तल कर दिया गया था, लेकिन उसके बाद महदूद पैमाने पर इसकी इजाज़त देना शुरू की गई और यह ऐलान किया गया कि पहला मरहला अगर बखैर व आफियत अपने अंजाम को पहुंचा तो उसके बाद दूसरे मरहले का आगाज़ किया जाएगा कि जिसमें 2.5 लाख के करीब अफराद को उम्रे की इजाज़त दी जाएगी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि 18 अक्टूबर से इस मरहले का भी बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है, मगर यकम रबीउल अव्वल के रोज़ इमाम काबा शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस ने मस्जिद नबवी में खिताब करते हुए एक ऐसी खुशखबरी उम्मत तक पहुँचाई कि हर साहिब ईमान का दिल ये सुनकर खुशी से झूम उठा। तो चलिए शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस के अरबी ज़ुबान में किए गए खुतबे का साथ साथ उर्दू तर्जमा भी आपको सुनवाते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं और उसकी नेमतों पर उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल और बंदे हैं और यकीनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बेहतरीन और चुनीदा रसूल हैं। दुरूद व सलाम नाजिल हों अल्लाह के रसूल, आले अतहार पर, सहाबा कराम और उनके नक्श कदम की पैरवी करने वालों पर। हम्दो सना के बाद ए मुसलमान भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महराब से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर से और उनके घर के दरमियान खड़े होकर मैं आपके सामने ये खिताब कर रहा हूँ। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं और उसकी अमूमी नेमतों और एहसानात पर हम अल्लाह का शुक्र कहते हैं जिन्हें शुमार नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अगर हम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहें तो शुमार नहीं कर सकते। यकीनन अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर हमें इस्लाम की दौलत से माला माल फरमाया और हमें इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ने का मौका इनायत फरमाया। यकीनन ये उसकी नेमतें हैं, उस पर शुक्र अदा करना वाजिब है। इसी मुनासिबत से फ़ैसला किया गया कि रोज़ा शरीफ रोज़तुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खोल दिया जाए और इसके साथ साथ हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कबूर पर भी सलाम पेश किया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजने और ज़ियारात का सिलसिला शुरू कर दिया जाए। यकीनन ये बहुत बड़ी नेमत और बहुत बड़ी खुशखबरी है जिसे सुनकर मुसलमानों के दिल खुशी से निहाल हो जाएंगे और मुसलमान खुशी खुशी इसे कबूल कर रहे हैं। ऐ अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। ऐ अल्लाह तेरी हम्द बयान करते हैं जिस तरह तेरी ज़ात के लायक है। जिस तरह तू हक रखता है उस तरह तेरी तारीफ़ नहीं कर सकते हैं। मेरे भाइयों, इस ख़तरनाक वबा जो तमाम आलम इस्लाम और पूरी दुनिया पर छाई हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आई है और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों के एहतियाती तदाबीर पर अमल करने से इस वबा के इंतशार में बहुत हद तक कमी आई है और हालात मुस्तकिल हुए हैं। इसी वजह से इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए खादिमिल हरमैन शरीफैन और वली अहद ने ये देखा कि हरमैन शरीफैन के ज़ायरीन को भी सहूलत पहुँचाई जाए और उनके लिए सिलसिलावार तरीके से, मरहलावार तरीके से हरमैन शरीफैन को आम मुसलमानों के लिए भी खोल दिया जाए। और इसी सिलसिले में ये ऐलान किया जाता है कि यकम रबीउल अव्वल 1442 हिजरी की नमाज फ़जर के बाद से रियाजुल जन्ना को आम मुसलमानों के लिए खोल दिया जाएगा और इस ऐलान से हमें 2 अजीम नेमतें मिलने जा रही हैं। इस रियाजुल जन्ना में नमाज अदा करने का मौका मिलेगा जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे घर और मिंबर के दरमियान जो जगह है वो जन्नत के बागात में से एक बागीचा है। और दूसरी सबसे बड़ी अजीम नेमत ये है कि नमाज पढ़ने के साथ साथ ज़ायरीन और नमाज पढ़ने वालों की सेहत और जान की हिफाजत का ख्याल रखा जाए।
کیونکہ شریعت کے جو اہم ترین مقاصد ہیں ان میں اہم ترین مقصد یہ بھی ہے کہ انسان کی جان اور دین کی حفاظت کی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ حرمین شریفین کی انتظامی کمیٹی نے احتیاطی تدابیر اور زائرین کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے عمرہ کو بھی کھول دیا اور ریاض الجنہ کو بھی کھولا جا رہا ہے۔ لہٰذا ہم اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں اور اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ زائرین، یہاں رہنے والے، یہاں نمازیں ادا کرنے والوں، رکوع سجود کرنے والوں کی طرف سے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور خادم الحرمین شریفین کے بھی شکر گزار ہیں۔ اللہ ان کی حفاظت فرمائے، کیونکہ وہ لوگ ہمیشہ حرمین شریفین اور ان کے زائرین کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں اور ان کی بہتری اور سہولت کے لیے ہر قدم اٹھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو ان کے میزان میں قبول فرمائے۔ اللہ کے شکر کے ساتھ اس مرحلے میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی کھولا جا رہا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی وہ خوشخبری جو امام کعبہ شیخ عبد الرحمن السدیس کے الفاظ کی صورت میں ہم نے آپ تک پہنچائی۔ یقیناً ہم سب کی طرح آپ کے دل بھی خوشی سے نہال ہو چکے ہوں گے کہ عمرہ آپریشن کو توسیع دیتے ہوئے تقریباً 2.5 لاکھ افراد کے لیے حرم کعبہ میں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک رسائی ممکن بنا دی گئی ہے۔ ربیع الاول کے مبارک مہینے کے آغاز کے ساتھ ہی سعودی عرب میں خادم حرمین شریفین کی ہدایات کے مطابق عمرے کے دوسرے مرحلے کا بھی آغاز کر دیا گیا۔ عمرہ اور عبادات کی اجازت ملنے کے بعد تقریباً خاصی بڑی تعداد میں خواتین کو بھی اجازت نامے جاری کیے جا رہے ہیں۔ انتظامیہ کے مطابق اس 14 روزہ مرحلے میں تقریباً روزانہ 15,000 لوگ، جبکہ مجموعی طور پر 2.5 لاکھ سے زیادہ لوگ عمرے کا قصد کریں گے اور یہ سعادت حاصل کرنے کے لیے مسجد الحرام کا رخ کریں گے، اور حرم شریف کے ساتھ ساتھ مسجد نبوی میں بھی اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بھی رسائی کو ممکن بنا دیا گیا ہے۔ یہ تمام دروازے مسلمانان عالم پر تو نہیں، لیکن وہاں پر مقیم مسلمانوں کے لیے کھول دیے گئے ہیں، اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ اگر یہ مرحلہ بھی بخیر و عافیت سر انجام پاتا ہے تو پوری دنیا کے مسلمانوں کو اجازت دے دی جائے گی۔ سعودی عرب کے وزارت مذہبی امور کا بتانا تھا کہ نمازی اور زائرین کورونا SOPs کو فالو کرتے ہوئے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تمام قسم کی عبادات، جبکہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت بھی کر سکیں گے اور وہاں درود و سلام پیش کر سکیں گے۔ مدینہ میں خادم حرمین شریفین کی اجازت اور ان کی ہدایت کے مطابق مسجد قباء کو بھی آج سے نمازیوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ مسجد قباء نماز فجر کے ساتھ کھولی جائے گی اور نماز عشاء ادا کرتے ہی بند کر دی جائے گی۔ اسی طرح حرم شریف میں بھی نماز اور دیگر عبادات کے لیے کورونا SOPs کو فالو کرتے ہوئے لوگوں کو اجازت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت حج کے مطابق اس مرحلے میں بھی ایپس کے ذریعے ہی آپ کو اجازت نامہ لینا ہوگا۔ اعتمرنا نامی ایپ پر آپ کو پہلے رجسٹریشن کروانی ہوگی، اس کے بعد آپ کو ٹائم سلاٹ اور ڈیٹ الاٹ کی جائے گی اور آپ اسی ٹائم سلاٹ اور ڈیٹ پر یہ فریضہ سر انجام دے سکیں گے۔ یہ مرحلہ بھی اگر اسی طرح سیفلی سر انجام پا جاتا ہے تو پھر اگلا مرحلہ دنیا بھر کے لوگوں کو عمرہ کی غرض سے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کی غرض سے یہاں آنے کی اجازت ہوگی۔ مسجد الحرام کی انتظامیہ کے مطابق یہاں پر خواتین کی آمد کے لیے بھی تمام قسم کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ خواتین نمازیوں کے لیے علیحدہ جگہ مختص کی گئی ہیں اور اسے مسلط النساء کہا گیا ہے۔ سربراہ انتظامیہ ڈاکٹر النعود بنت خالد نے میڈیا کو بتایا کہ نمازی خواتین کے لیے یہ جگہیں دوسرے مرحلے میں آنے والی تعداد کے پیش نظر مختص کی گئی ہیں، کیونکہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ کافی بڑی تعداد میں خواتین بھی اس مرحلے میں عمرہ کریں گی۔ فی الحال حرم مکی کی 75% گنجائش کے مطابق اجازت نامے جاری کیے جا رہے ہیں۔ مسجد الحرام میں عمرہ اور نماز کی ادائیگی کے لیے آنے والے مرد و خواتین کی صحت و سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے تمام حفاظتی انتظامات مکمل کیے جا چکے ہیں۔ 18 اکتوبر سے شروع ہونے والے اس مرحلے میں توقع کی جا رہی ہے کہ تقریباً 5.5 لاکھ کے قریب افراد نماز کی غرض سے مسجد الحرام میں اور تقریباً اتنی ہی بڑی تعداد مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رخ کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ دونوں مقدس مقامات کی انتظامیہ کو ہائی الرٹ پر رکھا گیا ہے اور خادم حرمین شریفین کی خصوصی ہدایات کے مطابق کمیٹیز تشکیل دی گئی ہیں ان مقدس مقامات کی صفائی ستھرائی کے لیے اور یہاں پر نظم و ضبط کو برقرار رکھنے کے لیے خصوصی لائحہ ترتیب دیا گیا ہے۔ فی الحال جو تجرباتی بنیادوں پر عمرہ سروسز کو بحال کیا گیا تھا اسی کو ایکسٹینڈ کیا گیا ہے۔ 1 ربیع الاول سے جو پیش رفت ہوئی ہے اس کے مطابق روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جانے کی بھی اب تمام مسلمانان کو اجازت ہوگی۔ وہاں کھڑے ہو کر وہ درود و سلام پیش کر سکیں گے، مگر فقط انہیں کورونا SOPs کا خیال کرنا ہوگا۔ یہ خوشخبری کسی اور نے نہیں بلکہ امام کعبہ شیخ عبد الرحمن السدیس نے امت کو سنائی۔ اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا، مقدس مقامات پر آنے والے تمام لوگ کورونا SOPs پر پوری طرح عمل درآمد کریں تاکہ ان عبادات کا سلسلہ یوں ہی سہولت کے ساتھ چلتا رہے۔ دوستو، جہاں سعودی
वजारत हज व उम्रा ने 2.5 लाख के करीब लोगों को उम्रा की इजाज़त दे दी है। वहीं सऊदी वजारत सेहत ने 6 किस्म के अफराद को फ़िलहाल उम्रा ना करने का मशवरा दिया है और हिदायत जारी की हैं कि ऐसे लोगों को इजाज़तनामे जारी नहीं किए जाएंगे। उन 6 किस्म के अफराद में वो लोग शामिल हैं कि जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर का इशू है, ऐसे अफराद जो गैर मुस्तकिल शुगर लेवल रखते हैं, वो लोग जो हार्ट पेशेंट हैं, दिल के अमराज में मुब्तला हैं, वो अफराद जिनका मुदाफ़ियाती निज़ाम यानी इम्यूनिटी कमज़ोर है वो भी फ़िलहाल उम्रे का कसद ना करें, और वो लोग जिनके दिल के मसल्स कमज़ोर हैं वो भी इजाज़तनामा हासिल करने से गुरेज़ करें। बिलाशुबा दोस्तों, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है जो उम्मत मुसलमान को मिली है, और जब अल्लाह ताला ने अपनी रहमत के ज़रिए इन तमाम मकामात मुक़द्दसा के दरवाज़े खोल दिए हैं तो हम सब पर यह लाजिम है कि हम भी कोरोना SOPs को फॉलो करें। कहीं ऐसा ना हो कि किसी एक शख्स की गलती और गफलत की वजह से दोबारा इन मकामात तक रसाई छिन जाए। तो हम सब ने यही खुशखबरी और चंद गुजारिशात आपके सामने रखनी थी। अगर आप हमसे इत्तफाक करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए, और हरमैन शरीफैन से मुंसलिक ऐसी ही अपडेट्स फ्यूचर में हासिल करने के लिए रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बन जाइए। बहुत जल्द किसी और सेशन में मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।